बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, कुछ ऐसे सवाल आते हैं कि सच कहूँ तो दिल फटने वाला हो जाता है। मर्दों की तरफ से सवाल इतने बोल्ड इस तरह के नहीं आते, पर अगर लड़कियों की तरफ से सवाल आएँ और सवाल भी ऐसे जो ढके छुपे भी ना हो, उसमें इतनी बोल्डनेस हो। लाइक एक लड़की ने ऑस्ट्रेलिया से फ़ोन करके कहा, और मैंने उससे जब बात मुकम्मल हमारी हुई, सेशन था हमारा कोई 1.5-2 घंटे का, तो मैंने उससे कहा कि आपको इल्म है, आपको अंदाज़ा है मेरे दिल पे आपकी इन सारी बातों से कितना बोझ पड़ा है। और मैं आमतौर पे काउंसलिंग के दौरान दुखी नहीं होता, पर लिटरली मैं हर्ट हुआ हूँ और मेरा जी चाहता है कि इस दुख और तकलीफ़ को, अगर आप इजाज़त दो, मैं आपका ज़ाहिर नाम नहीं लूँगा, शहर का नाम भी नहीं बताऊँगा, आप क्या करते हो ये भी नहीं बताऊँगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस मौजू पे हम बात करें। तो उसने मुझे कहा आप ये बता दें कि सिडनी से हूँ, ये भी बता दीजिए कि मैं सेल्स में हूँ, और ये भी बता दीजिए कि मैं गुड लुकिंग हूँ, स्मार्ट हूँ। मेरा एक बेटा है जो 8 माह का है और वो बहुत खूबसूरत है अपने बाप की तरह, ये उसके अल्फाज थे। उसने कहा मेरा जो मियाँ है वो बहुत गुड लुकिंग है, बहुत खुश अतवार है, खुश मिजाज है। मेरी ज़िंदगी उसके साथ कई साल बहुत अच्छी चली और हमने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी, लेकिन फिर ये हुआ कि मुझे लगने लगा जैसे वो मेरी जिस्मानी ज़रूरतों को पूरी नहीं कर पाता और मेरी तलब ज़्यादा थी। तो मैंने अपने आसपास एक और साहब से दोस्ती कर ली। शुरू में तो ये दोस्ती सिर्फ़ लफ्ज़ी थी, फिर हौले हौले ये दोस्ती बदनी बनती गई, और अभी हाल ही में उस आदमी ने ये दावा किया है, मुझसे कहा है, और मेरी ये सबसे करीबी दोस्त थी उससे कहा है कि मेरी पहली बीवी से 4 बच्चे हैं, मेरी दूसरी बीवी से 2 बच्चे हैं, पर फिर भी मेरे बच्चे पूरे नहीं हैं। मेरा एक बच्चा तुम्हारी इस दोस्त के पास है, उसे कहो मेरा बच्चा वापस करे। ख़ातिन हज़रात, ये जुमला सिर्फ़ जुमला नहीं है, ये किसी बच्चे की डिमांड नहीं है, ये एक शादीशुदा औरत के बच्चे के बारे में बात हम कर रहे हैं। या तो वो बच्चा हरामी है, या वो बच्चा उसके बाप का है, या वो बच्चा इसका है। जब वो ख़ातून इस बारे में तज़किरा नहीं कर रही थी और उसको बात करना अवॉइड कर रही थी, तो मैंने उससे पूछा क्या आपका मियाँ जिनसी तौर पे बहुत कमज़ोर है? तो वो सोच में पड़ गई। फिर उसने कहा आपने कैसे जाना? तो मैंने कहा मुझे ये बताइए कभी उसकी रिपोर्ट हुई? उसने कहा हाँ। तो मैंने पूछा उसके सीमेंस कितने, परसेंटेज क्या, काउंट क्या है? तो उसने कहा 90%। ख़ातिन हज़रात, 90% इट्स मोर देन रिक्वायरमेंट। ये बेबी पैदा करने के लिए बहुत उम्दा फिगर है, और आम तौर पे वो लोग जो इस बात को नहीं जानते, इतने सीमेंस हों तो बच्चा आसानी के साथ पैदा हो जाता है, चाहे पूरा प्रोसेस मुकम्मल न भी हुआ हो। यानी इतनी अल्लाह ने इनके अंदर पावर रखी होती है। लेकिन असल मसला सीमेंस का नहीं है। असल मसला किसी भी खातून के अंदर जब सेक्स की चाहत बढ़ जाती है, जब उसके लिए उसकी रग़बत बढ़ जाती है। रग़बत क्यों बढ़ती है? या तो उसकी दोस्तों का हल्का अच्छा नहीं होता जहाँ इसका बार बार तज़किरा होता है। हम सारे कानों के कच्चे और दिल के भी कच्चे हैं, जो जो हम सुनते हैं हम वैसा बनने की आरज़ू में मुब्तला हो जाते हैं। फिर उस खातून पे मुझे शक था कि कहीं वो आते जाते, चूँकि लंबा उसका डिस्टेंस है अपने ऑफिस का, तो बीच में वो मोबाइल पे कुछ उल्टी सीधी चीज़ें देखती है। मर्द देखें तो बुरा, औरतें देखें तो महा बुरा। इसलिए कि मर्द देखने के बाद जब गलती या गुनाह करता है तो उसकी इंटेंसिटी कम नहीं होती, पर औरत करती है तो ख़ानदान बर्बाद हो जाता है, नस्ल बर्बाद हो जाती है। औरत की वफा ही तो सबसे ज़्यादा खूबसूरती होती है। शक्ल का क्या लेना देना, शक्ल आती है बिगड़ जाती है, कुछ अर्सा रहेगी फिर वैसी नहीं रहती। जिस्म के आज़ा भी खिंच जाते हैं, तंग हो जाते हैं, फ़र्क पड़ जाता है, उनकी खूबसूरती भी वैसी नहीं रहती। पर जो असल खूबसूरती जिस पे हम जान देते हैं, जिसको हम एडमायर करते हैं, जिसको नस्लें एडमायर करती हैं, वो कि बच्चों को अपनी माँ के करैक्टर पे शक नहीं होता। उन्हें ये इल्म होता है कि हम किसका नुत्फ़ा हैं और हमारी माँ ने हमको जना है तो हम किसके बेटे हैं। इस वाले केस में मैंने उससे पूछा कि जब तुम्हारे बच्चे को ये पता चलेगा कि एक तीसरे आदमी ने उस पर दावा किया है तो कैसा लगेगा? और उस लम्हे उसके पास कोई जवाब नहीं था। फिर मैंने कहा आपने मुझे नहीं बताया, पर मुझे लगता है कि बहुत दिनों से आप एक ऐसी ज़िंदगी जी रहे हो कि जिसका आपके पास कोई जवाज़ नहीं है। तो उसने कहा कि हाँ, वो सेक्सुअली बहुत पावरफुल है
اور مجھے اب ہولے ہولے اس کی عادت ہو گئی ہے، وہ گالیاں نکالتا ہے، وہ میری بے عزتی کرتا ہے، وہ میری توہین کرتا ہے، پر میں اس کی طرف کھینچی چلی جاتی ہوں۔ خاتون حضرات، یہ جو گناہ ہے کبھی کبھی تو بے لذت ہوتا ہے، پر جب اس میں لذت آنے لگے تو سب سے پہلے یہ آپ کے ایمان کو مار دیتا ہے، پھر آپ کی حیا کو مار دیتا ہے، پھر آپ کے لحاظ کو مار دیتا ہے۔ پھر ایک ایسا وقت آتا ہے کہ آپ کے جو رشتے ہوتے ہیں، قانونی رشتے، سماجی رشتے، مذہب کے رشتے، یہ سب برباد ہو جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں۔ حیوان کا اور انسان کا رشتہ نہیں چل سکتا۔ جب بھی کوئی لڑکی حیوانی جذبات کی اسیر ہوگی، جب بھی کوئی لڑکا حیوانی جذبات میں زیادہ آگے چلا جائے گا، دونوں صورتوں میں یہ رشتہ ڈیمیج ہوتا ہے۔ پر مرد اور عورت کا جب بھی کمپیریزن کیا جائے گا، ہم کسی کے گناہ کو آسانی نہیں دے سکتے، نہ کسی کے گناہ کو کم یا زیادہ کریں گے، دونوں ہی جتنے برے ہیں۔ پر عورت کے معاملے میں ہم نے اپنے بچپن میں بھی دیکھا، اپنے کتابوں میں بھی یہی پڑھا کہ گاؤں کی عورتیں عام طور پہ اس معاملے میں خاموش رہتی تھی۔ جیسے جیسے وہ شہروں میں آئیں، اس معاملے میں اپنے میوں سے وہ مطالبہ نہیں کرتی تھی۔ صبر کے ساتھ یہ ہو جاتا تھا کہ 6 8 بچے ان کی ہو جاتے تھے، ان کا جی بھی چاہتا تھا تو اپنے منہ سے کبھی نہیں کہتی تھی۔ یہ ہمیشہ سے ایک مانا گیا حیادار عورت کا طرز عمل۔ پر جیسے جیسے پھر اویئرنیس بڑھی تو اس اویئرنیس نے عجیب بے حیائی پھیلائی، ان کے اندر ڈیمانڈ پیدا کر دی، اور اس ڈیمانڈ کو وہ یوں کھلے بندوں کہہ دیتی ہیں کہ اگر ان کا میاں وہ نہیں کر پاتا، اس کو پورا نہیں کر پاتا، تو وہاں سے یہ جواز کیسے نکلے گا کہ بچہ ہونے کے باوجود یا بچے ہونے کے باوجود آپ ایک جانور کی طرح اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے کہیں اور کسی اور کھیت میں منہ مار دینا چلے جاؤ، بلکہ ریگولر جانے لگ جاؤ۔ اس لمحے جو بات آپ کو یاد رکھنی ہے، سب سے پہلے تو آپ کا ایمان رخصت ہو جاتا ہے، پھر جو خوشی، جو سکھ، جو برکت آپ کی زندگی میں تھی وہ بھی رخصت ہو جاتی ہے، جس رشتے کی وجہ سے آپ کی پہچان ہوتی ہے۔ اب یہ معاملہ اگر اس لڑکی کی ماں تک جائے، اس کے باپ تک جائے، اس کے اعزا اقارب تک جائے، اور پھر ڈی این اے کے ٹیسٹ تک جائے، آپ سوچئے ایک ایک قدم میں رسوائی ہی رسوائی ہے، کہیں کوئی خیر نہیں ہے۔ ڈی این اے اس کے میاں کا آئے یا اس کے ان حرامی تعلقات کا آئے، دیکھیں جو بھی صورت ہوگی، دونوں صورتوں میں جو امبیرسمنٹ ہے اس کا ٹوٹل کا ٹوکرا پورا اس کو اٹھانا پڑے گا سب کے سامنے، چاہے وہ جتنا ماڈرن معاشرہ ہو جائے۔ یہ ابھی تو ان کے ساتھ پوری طرح گھلی ملی نہیں ہے، صرف ان کا طرز عمل اختیار کیا ہے۔ پر میں کبھی سوچتا ہوں، ممکن ہے آپ مجھ سے بہتر اس معاملے رائے دے سکیں، کہ کیا یہ جنسی ضرورت اتنی زیادہ ہے اور اتنی اس میں قوت ہوتی ہے کہ انسان اپنے ایمان کو، اخلاق کو، کمٹمنٹ کو اور اپنے اس حیا کو، سب کو لمحہ بھر میں برباد کر کے رکھ دے، اور ان سارے رشتوں کو جو خاندانوں نے بنائے ہوتے ہیں ان کو سرے بازار رسوا کر کے رکھ دے؟ یہ رسوائی ہوتی ضرور ہے، گھر تک آتی ہے، کبھی کبھی خاندانوں تک آتی ہے۔ کسی بھی گھر کے کسی ایسے مرد کی کمزوری، اس کا علاج ہوگا، رسوائی کے لیے رستہ نہیں ڈھونڈا جائے گا۔ اس کا علاج خوراک سے ہو سکتا ہے، اس کا علاج 10 طریقے ہیں، کیونکہ جب آپ کسی علاج ڈھونڈنے لگیں، سپرم کا کاؤنٹ ٹھیک ہے، صرف پرفارمنس کا مسئلہ ہے تو اس کا علاج ہو سکتا ہے، پر آپ اگر چور دروازہ ڈھونڈو گے تو ہر چیز نقصان کر بیٹھو گے، ایون آنے والی نسل کے سامنے آپ کی آنکھ نہیں اٹھ سکے گی۔ چاہے آپ آسٹریلیا میں چلے جاؤ، چاہے آپ امریکہ میں چلے جاؤ، چاہے ناروے اور سویڈن میں چلے جاؤ، جہاں جہاں بھی آپ جاؤ گے، ان بے خدا لوگوں کے ساتھ مل کے ان جیسا بننے کی کوشش کرو گے تو کوا چلے گا ہنس کی چال، نہ اپنی چال رہے گی نہ ان کی چال بنے گی، پر بیچ میں آپ کے پاس سب کچھ لٹا کے ایک بنجر، ویران اور متفن قسم کی زندگی ہوگی جو آپ کے پاس ہوگی۔ اور جب آپ کی آنکھ کھلے گی تو چاروں طرف گالیاں ہوں گی، رسوائی ہوگی، نامرادی ہوگی، اور یہ کوئی اچھا چوائس نہیں ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔